अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त जो मुल्क में मौजूदा हालात है और बिलखुसूस हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर जो रियासत का दर्जा हुआ करता था और जिसे मरकज़ी ख़िता जो बना दिया गया 5 अगस्त 2019 को जब दफ़ा 370 और 35 ए को मनसूख करने के बाद यहाँ पे जिस तरीके से हम देख पा रहे हैं कि जो तामीर और तरक्की के कामों की बात की जाए या दीगर जो मरकज़ी हुकूमत की जानिब से जो दावे किए जा रहे हैं वो किस हद तक साबित हो पाए हैं और ख़ास करके अगर हम बात करें तो जो टारगेट किलिंग है या जो कश्मीर के इस वक्त हालात बने हुए हैं, तो इन सब चीज़ों को लेकर जहाँ इतनी टारगेट किलिंग हो रही है, काफ़ी हलाकतें भी सामने देखने को मिल रही हैं और उसी के साथ-साथ जहाँ हुकूमत की बात करें तो उनकी जानिब से जो है हलाकतें कम होने के भी जो बड़े किए जा रहे हैं, तो इन सब तमाम चीज़ों की जानकारी हासिल करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जो जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के ज़िला सदर और साबिक एमएलए हवेली जनाब शाह मोहम्मद तांत्री साहब। सर सबसे पहले हम आपका बहुत-बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। जी सर। सर मैं जानना चाहूँगा जो इस वक्त मौजूदा हालात कश्मीर में बने हुए हैं और हम आए रोज़ देखते हैं कि कभी शोपियाँ में, कभी कुलगाम में या कहीं दीगर जितने भी अज़ला हैं वहाँ पे जो ऐसे वाक़यात और हादसात रोनुमा होते हैं जिनमें ये सुनने को मिलता है कि आज इतनी हलाकतें हुई हैं, इतने अस्करीज़ पसंद जो है वो जा बहक हुए हैं। तो क्या लगता है आपको जो ये हालात चल रहे हैं, क्या ये दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद ऐसे हुए हैं या उससे क़ब्ल भी ऐसे मनाज़िर थे? और अगर हैं तो इसमें जो सबसे ज़्यादा इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो किसकी बनती है? मैं ये समझता हूँ कि मेरा अपना ओपिनियन है ये, मेरा ख़्याल है ये कि इस रियासत जम्मू कश्मीर के सबसे बड़े दुश्मन वो थे, जिन्होंने इस नारे की शुरुआत की थी कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। मैं आपको सच कह रहा हूँ, इसकी डेप्थ में आप जाएँ, 1999 से पहले का कश्मीर, जन्नत बेनज़ीर, जन्नत का एक टुकड़ा, हम हर जगह आगे बढ़ रहे थे। 1999 में पाकिस्तान ने मुख्तलिफ़ आउटफिट्स को यहाँ पे दाखिल किया, फिर यहाँ इस जम्मू कश्मीर को खून में नहला दिया। मैं ये समझता हूँ, मेरा ख़्याल है ये कि कभी भी पाकिस्तान को इससे कभी हमदर्दी नहीं रही कि वो कोई यहाँ पे कुछ वो हमारी बेहतरी करना चाहते थे, बल्कि उनके अपने अज़ाइम थे वो, उसमें हमारा इस्तेमाल किया, हमें इस्तेमाल किया। जब कभी भी इसकी डिबेट होगी या तारीख़ में जब लिखा जाएगा तो उसमें सबसे बड़ा मुल्ज़िम जो होगा, बड़ा मुजरिम होगा, तो वो पाकिस्तान होंगे, पाकिस्तान के जर्नल्स होंगे, जिन्होंने इस जम्मू कश्मीर को तबाह किया, बर्बाद कर दिया और हमें कुछ नहीं मिला। हम तो एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पे करोड़ों मुसलमान हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, हज़ारों तहज़ीबों का एक गहवारा है, गुलदस्ता है। छोटे-मोटे जो इश्यूज़ हो रहे हैं कहीं पे 1-2 स्टेट्स में, उसमें भी मुझे ये पूरी उम्मीद है कि हिंदुस्तान के जो ख़ासकर जो मेजॉरिटी में हिंदू हैं, सनातन धर्म है, उसमें तो बहुत ज़्यादा तादाद उन लोगों की है, बहुत ज़्यादा तादाद जो हमेशा इंसाफ के नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ कहीं भी अन्याय हो उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं और यही बड़ी रोशनी की किरण है इसमें। और हमारा मैं समझता हूँ हमसे हमारे हकूक़ छीन लिए गए, रियासत का तशक्कुर छीन लिया गया। मैं आज भी पूरी उम्मीद हूँ कि यही भारत का आईन हमें ये कसूर वापस करेगा। हम आज ये समझ रहे हैं कि जो मिलिटेंसी की बात है, मैं सबसे पहले से ये कहता रहा हूँ कि ये जो पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म की ये पैदावार हैं, जो आज वो नर्म टारगेट्स को देखते हैं, कहीं पे पुलिस वाला अपनी ड्यूटी दे रहा है, उसको मार के वो जहाद का अलम खड़ा करते हैं, या कोई गरीब मज़दूर है, हिंदू है, तो उसकी किलिंग करके पता नहीं वो कौन-सा जहाद कर रहे हैं। हमारी नज़रों में, मेरी नज़रों में नहीं, इस्लाम की नज़रों में वो दहशतगर्द हैं, ज़ालिम हैं और उनका अंजाम इस दुनिया में भी बुरा होगा और अगले जो आने वाला जहान है उसमें भी बुरा होगा। ये तो एक इंसानियत के खिलाफ बात है। आप ये समझते हैं आज जो हम देख रहे हैं पाकिस्तान में, अभी हम सुन रहे थे, सोशल मीडिया का ज़माना है, तो वहाँ पे अब 70 साल से भी बड़ा एक उनका पार्लियामेंटेरियन है, उसको पकड़ते हैं, उसको नंगा करते हैं, उसको टॉर्चर करते हैं, उसको पता नहीं उसकी फ़िल्में बनाते हैं। जर्नलिज़्म के मैदान में यही हो रहा है। तो आज पाकिस्तान पूरी दुनिया में इंसानियत के नाम पर, इस्लाम के नाम पर, महज़ब होने के नाम पर, जमहूरियत के नाम पर एक मज़ाक उड़ाया जा रहा है उसका। एक ऐसे दरिंदे आपको कहीं नहीं मिलेंगे, जिस किस्म की दरिंदगी वहाँ पे पाई जाती है, जिस किस्म की कानूनियत वहाँ पे है। मैं समझता हूँ कि अब जब हम ये देख रहे हैं तो उनको अब ये जो जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की जो
پامالی ہوتی ہے اس کے وہ علمبردار بنے تھے، اب ان کو یہ حق نہیں رہتا ہے، اب وہ یہ حق کھو چکے ہیں۔ ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا جو حال میں دیکھ رہا ہوں اس وقت، تو اس سے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں کا کوئی وی آئی پی بھی ہے۔ ابھی ان کے جو فارمر پرائم منسٹر ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بھی وہ ایسا ہی جھٹکا دینا چاہتے تھے، لیکن لوگوں نے بچا لیا۔ جہاں کا وی آئی پی جو ہے وہ سیف نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس وقت ان سے زیادہ ہم آزاد بھی ہیں، اور یہ ایک ایسا ملک ہے ہمارا جس میں سبھی مذاہب کو آگے چلنے کا پورا موقع ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو سے حالات ہیں، فنڈامنٹلزم جو ہے اس کے مقابلے میں یہاں کے لوگ جو ہیں وہ سیکولرزم پہ زیادہ یقین رکھنے والے ہیں، اور یہ پھر بھی انہی کی کامیابی ہوگی۔ سب کو ساتھ چلنا ہے، چلیں گے بھی۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت جو سچویشن ہے ہم ان سے بہتر ہیں، اور میں آج یہ بھی کہوں گا کہ اب جو وہاں پہ درندگی ہو رہی ہے، اب ان کو ہمارا جو جموں کشمیر کا حصہ جس کو وہ سو کالڈ آزاد کشمیر کہتے ہیں یا پاک آکوپائڈ کشمیر، اس کو بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ لوگ وہاں کی نسبت یہاں پہ زیادہ آزاد رہیں گے اور زیادہ محفوظ رہیں گے۔ شاہ صاحب یہاں پہ یہ ضرور جاننا چاہوں گا، جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد جو یہاں پہ دہشت گردانہ حملے جو ہے ان میں کافی اضافہ ہوا ہے، تو کس نظریے سے دیکھتے ہیں اس کو؟ نہیں، وہ تو ایک سیاسی ایشو ہے۔ 370-35 سے پہلے ہمیں سمجھنا ہے کہ یہ مہاراجہ ہری سنگھ صاحب کی انہوں نے یہ اس ریاست جموں کشمیر کو لوگوں کو دیا تھا، یہ کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی نے نہیں دیا تھا۔ 370-35 کے لیے میں یہ کہوں گا بدقسمتی یہ رہی امین صاحب کہ 35 اور 370 کا سب سے زیادہ بڑا آپریشن جو کیا ہے وہ کانگریس نے کیا ہے اور نیشنل کانفرنس گورنمنٹ نے کیا ہے، کیونکہ اقتدار ان کے پاس رہا 70-72 بار، انہوں نے اس کو آپریشن کیا، اس کو ایمینڈ کیا، اس کے انجر پنجر کو نکال لیا۔ اب جو ڈھانچہ تھا اس کو بی جے پی نے ہٹا لیا، یہ ایک سیاسی ایشو ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 370-35 کی جگہ ہمیں ایک چیز چاہیے، جیسا سید الطاف بخاری صاحب جو پچھلے 4 سال سے اس کی ایک جنگ چھڑی ہے انہوں نے، کہ ہمارے جو نوجوان ہیں ریاست جموں کشمیر کے، ان کا فیوچر سیکیور کیا جائے، یہاں پہ کوئی اور باہر کا کوئی نوکری نہ لے سکے، یہاں کی ہماری زمین سیکیور ہو، تو ہم اس میں ہمارے لیے بہتر ہے۔ یہ تو 370-35 کی بات نہیں ہے، یہ ملٹنسی پہلے سے چل رہی ہے، اور اس میں ضرورت اس بات کی ہے کہ نوجوانوں کو نزدیک لایا جائے، ان کو اعتماد دیا جائے، اور نوجوانوں کو، ریاست جموں کشمیر کے نوجوانوں کو میں یہ گزارش بار بار کر رہا ہوں کہ یہ جو آپ کو ورگلایا جا رہا ہے یہ سیوسائڈل ہے، یہ خودکشی ہے، اس میں آپ نہ جائیں، ملٹنٹوں کو بالکل دور کر دیں۔ جو لوگ باہر سے ہم پر ہماری سارے سلسلے کو، تشخص کو ختم کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمارے دشمن ہیں۔ جہاد کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، یہاں پہ اپلیکیبل نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں۔ ہمارا مذہب جو ہے ہم اس پہ کاربند ہیں۔ اور میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا، میں پہلے سے کہتا رہا ہوں، دیکھیے ہمارے لیے گائیڈ لائن کیا ہے؟ ہمارے لیے گائیڈ لائن ہے کہ اللہ کی ذات اقدس پہ بھروسہ رکھو، وہ ہماری ذات اقدس جو ہمارے آس امید آرزو کا محور ہے، کبھی باہر نکل کر دیکھو، آسمان کی طرف نظر ڈالو، اس سے اوپر کتنے آسمان ہیں، کتنی زمینیں ہیں، اس کا جو خالق اور مالک ہے تو وہ حسبی اللہ لا الہ الا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ ہم اپنی آس امید آرزو کو اس سے جوڑیں، انشاءاللہ تعالیٰ سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے زیادہ سیف اور محفوظ لوگ ہندوستان میں ہیں۔ اس وقت بھی جو حالات ہم وہاں پہ دیکھ رہے ہیں، جس قسم کے حالات وہاں پہ ہیں، تو اس سے تو ہم زیادہ آزاد ہیں۔ اور اگر یہ کبھی ڈیبیٹ کی جائے، سو کالڈ آزاد کشمیر کا موازنہ کیا جائے ہمارے جموں کشمیر سے، تو آپ دیکھیں گے ہر فیلڈ میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ترقی کے میدان میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو میں تو کہوں گا کہ وہاں کے لوگ وہ جو ہیں وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم اسی جموں کشمیر کا حصہ بنے، واپس آ گئے ہمارے ملک میں، اور میں کہوں گا کہ پاکستان کا حق نہیں رہا کہ اب اس پہ قبضہ کرے، بلکہ اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ شاہ صاحب جس طریقے سے آپ نے آزادی کی بات کی، تو میں جاننا چاہوں گا جس طریقے سے ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ہم اقوام متحدہ کی بات کریں تو وہاں تک بھی یہ پیغام دیا جا چکا ہے کہ ملک ہندوستان میں جو جموں کشمیر ہے، جموں کشمیر کی عوام کے ساتھ جو موجودہ حکومت کی جانب سے زیادتیاں کی جا رہی ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو کس حد تک یہ الزامات جو نہیں، سیاسی میدان میں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی 370-35 اڑانے کی، جیسے وہ چل رہا تھا، ریاست کا تشخص چھینے، یہ تو ایک جلد بازی کا قدم تھا۔ اس میدان میں تو ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ناانصافی ہوئی ہے، اور میں پر امید ہوں کہ وہ ناانصافی اسی ہمارے بھارت کے آئین کے تحت ہی ٹھیک ہوگی۔ ابھی چاہے 2-3-4 ایشوز کو آپ چھوڑ دیں جو کنٹروورشل رہے ہیں، کیونکہ ہر جگہ پہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے مفاد کو ڈھونڈتے ہیں، ادروائز ہماری جمہوریت پہ ہمیں اور ہماری عدلیہ پہ، ہماری سپریم کورٹ پہ ہمیں پورا وشواس ہے،
وہاں سے انصاف ہوگا, ریاست کا درجہ ہمیں ملے گا. اپارٹ فرام دیٹ امین صاحب, میں ایک چیز کہوں گا, سیاسی نقطہ نگاہ سے ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی, لیکن جو یہ 4 سال گزرے اس میں ایک چیز تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ جو غریب کو ملا, چاہے وہ پی ایم اے وائی کے تعلق سے ہو, چاہے وہ اولڈ ایج پینشن کے تعلق سے ہو, جو فری راشننگ ہو رہی ہے, چاول 3 روپے کلو بی پی غریبوں کو مل رہا ہے, 2 روپے کلو آٹا مل رہا ہے, تو یا جو انسینٹیوز ہیں وہ دیے جا رہے ہیں, وہ تو سب کو مل رہا ہے. اس میں تو کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہو رہی ہے کہ بھائی یہ ایک مذہب کو ملے گا, دوسرا irrespective آف اینی ریلیجن, کاسٹ, کلر, وہ سب کو مل رہا ہے. اس نگاہ سے تو ہم ٹھیک ہیں. باقی جہاں تک ترقی کا تعلق ہے, ترقی میں آپ کو کہوں گا کہ جمہوریت میں, جمہوری ملک میں تب تک ترقی ممکن نہیں ہے جب تک کہ وہاں پہ ایک جمہوری نظام ہو, وہاں کا ریپریزنٹیٹیو ہو, وہاں پہ الیکشن ہو, عوام نمائندوں کو چنے, اور یہ نمائندے کا ہی جمہوریت میں حق ہوتا ہے کہ وہ پریارٹیز کو فکس کرے. اس کے بغیر ترقی ہونا بہت ناممکن ہے. حالانکہ میں سمجھ رہا ہوں کہ لیفٹیننٹ گورنر صاحب رات دن محنت کر رہے ہیں, بڑی کوشش کر رہے ہیں, ڈیپتھ میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں, کہیں پہ اچھا ہو رہا ہے, کہیں پہ غلط ہو رہا ہے, بے قصور ملازموں کو نکالا بھی جا رہا ہے, یہ بھی ایک ناانصافی کی بات ہے. اس سے ہمیں بچنا چاہیے, اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے بالکل ہی آپ پوری چیک کریں, آپ پورا بالکل یہ سمجھیں کہ یہاں کوئی مارشاء اللہ قسم کی چیز ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ہمیں سب پہ اعتماد ہونا چاہیے. خطہ پیر پنجال کے آفیسرز, ان کو بھی آپ کو اچھی پوسٹ پہ بٹھانا چاہیے. یہاں پہ مسلمان, ہندو, سکھ, سیکریٹریٹ میں سب کو اعتبار لیا جانا چاہیے. لوگوں کو نظر آئے کہ یہاں پہ ہندو کو بھی برابر آفیسرز کو حصہ مل رہا ہے, مسلمانوں کو بھی مل رہا ہے, تو اس سے ایک اچھا میسیج مل جائے گا. اب کی پوسٹ پہ بٹھا دیں ایسے لوگوں کو, پھر آپ شک کی نگاہ سے دیکھیں تو یہ ہمارے ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. ہم سب اس دیش کے سپاہی ہیں اور ہم سب پر اعتماد ہیں, کندھے سے کندھا ملا کر آگے چل رہے ہیں, اور ایک امن کا گہوارہ ہی ہمارے ملک کو آگے لے جا سکتا ہے اور اس پر پاور بنا سکتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد بھی جو تعمیر و ترقی کے کام ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے؟ نہیں, میں نے امین صاحب آپ سے کہا کہ جب تک آپ کا ریپریزنٹیٹیو نہیں ہوگا, الیکٹڈ عوام نے, جو جمہوریت کے اس نظام میں, تب تک اس پریارٹی کو فکس کرنا اب نمائندگاں کے بغیر بہت ہی مشکل ہے. حالانکہ کوشش ہو رہی ہے, لیکن پھر بھی وہ جگہ خالی ہے. جب تک جمہوری عمل نہ ہو, ریپریزنٹیٹیو آف ایریا جو ہے اس کو یہ پتہ ہوتا ہے جمہوریت میں وہی تو ایک نمبردار ہوتا ہے, وہی ایک چوکیدار ہوتا ہے, وہی تو آفیسرز کو مانیٹر کرتا ہے. وہ کہاں پہ مانیٹر آفیسرز کو پوری طرح کنٹرول نہیں کیا جا سکا ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر تو جو ایک چیک تھی, جو کنٹرول تھا, جو ایک چوکیداری کا کام کر رہا تھا ایک ریپریزنٹیٹیو, وہ نہیں ہے. تو اس لیے اس میں ہم اس میں پوری طرح کامیاب نہیں ہوئے. شاہ صاحب, آپ کو یہ لگتا ہے کہ جمہوری ملک ہے اور جمہوری ملک میں جو جمہوری آئین ہے اس کے مطابق ہر ایک کو جو اس کے اختیارات حاصل ہو پا رہے ہیں؟ میں نے آپ سے یہ کہا کہ ہمارے جو سب سے بڑے اختیار جمہوری جو نظام ہے اس کو ہم سے سلب کر لیا گیا ہے, تو میں کیسے کہوں کہ سبھی اختیارات سنیں. میں نے آپ سے کہا ہم سے ہمارے حقوق چھینے گئے ہیں, لیکن یہی بھارت کا آئین ہمیں پھر وہ حقوق واپس دلائے گا, وہی ریاست کا تشخص واپس آئے گا, اور پھر یہ ریاست جو ہے ترقی کی شرح سے جڑ جائے گی. جواب دینا چاہوں گا, میں نے پڑھا تھا کہ جب پاکستان میں ایک یونیورسٹی کے پروفیسر کو پکڑا گیا, اس کے کپڑے کھولے گئے, اس کو ننگا کیا گیا, اس کو سیکچول ٹارچر کیا گیا, پھر وہاں پہ ایک 75 سال کے ایک پارلیمنٹیرین کو ٹارچر کیا گیا, اور پھر وہااں کا پرائم منسٹر یہ کہہ رہا تھا, میں اس میں بی بی سی سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بھی پھینٹا لگانے والے تھے. وہاں کا پرائم منسٹر کہتا ہے مجھے بھی پھینٹے کا مطلب یہ کہ مجھے بھی پکڑ کر میرے کپڑے بھی اتارنا چاہتے. تو ایسی جمہوریت پہ تو پوری دنیا تھوکتی ہے. ایسی یہ تو مذاق کا موضوع بنا ہوا ہے. انسانیت کے نام پر وہ درندے ہیں. اس سے تو بھارت 1000 درجے بہتر ہے. اس سے تو بھارت میں انسانیت ہے. آپ کو میں نے پہلے بھی کہا میں کوئی سورس نہیں ہوں جو بات کر رہا ہوں, کھل کے بات کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں آپ سے یہاں پہ میں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں جو ہمارے آزاد کشمیر سو کارڈ جو ان کے بھائی اور بزرگ جو بیٹھے ہیں, ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کو بھی میں کہا, آپ اس کے گواہ ہیں کہ یہاں سے میرے گھر سے 400 میٹر دور ہے یہاں بریگیڈ, اور 36 سال سے میں یہاں ہوں, 38 سال سے. آج تک میں نے ان کا ایک سپاہی نہیں گھومتے دیکھا کہیں گلیوں میں. 93 بریگیڈ ہے یہاں پہ. تو اس قسم کا ڈسپلن ہے, انسانیت ہے. میں ریپریزنٹیٹیو ہوں عوام کا. پچھلے 25 سال سے مجھے نہیں لگا کوئی ایک بھی ایٹراسٹی کا کیس آیا ہو, بلکہ جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے تو یہ آدمی جا کر ان کی مدد کرتی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ایک ملیٹنٹ پچھلے دنوں میں جب ان کو اس کو گھیرا گیا, وہ بدقسمت نوجوان جن کو خودکشی کروائی جاتی ہے
इन्हीं पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड लोगों से। तो वो अंदर से वो समझ रहा था कि वो बात कर रहा है किसी कश्मीरी से, लेकिन वो आर्मी का कैप्टन वो उसको वो बात कर रहा था। तो वो अंदर से कह रहा था कि इंडियन आर्मी जो है जम्मू कश्मीर में अच्छा काम कर रही है। तो ये तो वो एक मिलिटेंट कर रहा था जो मौत की बिल्कुल दहलीज पे था। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, डिसिप्लिन दुनिया में बड़ी चीज है। यहाँ डिसिप्लिन है, अगर ना होता तो मैं कहता यहाँ पे कोई एट्रॉसिटी का 25 साल से एक रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पब्लिक जो है वो ये कह रहा है कि एट्रॉसिटी का एक भी केस या मुझे पुंछ वाले बताएं कहीं पे हुआ हो, कहीं पे किसी को उठाया गया हो। तो वो तो दरिंदगी है, वहां तो जंगल राज है, उस निज़ाम पे तो दुनिया थूक रही है। मैं कहता हूँ उससे तो 1000 दर्जे हिंदुस्तान की आज़ादी बेहतर है। हर इंसान आज़ादी से आ जा रहा है, कोई यहाँ पे परेशानी है। सही मानों में जमहूरियत है। जो 5-10% ऐसे लोग होते हैं जो तो वो तो वहाँ भी हैं। और मैं ये कहूँगा कि वहाँ के लोग ये वहाँ के पाकिस्तान का हम पे हमेशा उल्टा असर पड़ता है। वहाँ के मौलवी कहते हैं कि बस जी हम कल 4 बजे लाल किले को फतह कर लेंगे। तो फिर उसका रिएक्शन तो होता है भारत में। यहाँ भी तो 10% वैसे लोग हैं जो कहते हैं नहीं हम अखंड भारत बनाएंगे, तो उसका असर होता है। अदरवाइज जम्मू कश्मीर के जो खासकर यहाँ पे मेजॉरिटी में सनातन धर्म हिंदू बरादरी है, उसके तो 80% लोग इंसानियत से भरे हुए हैं। वो जमहूरियत की, इंसानियत की बात करते हैं। ऐसी बात नहीं है। हमारा मुल्क एक जो भी थोड़ा बहुत जो कमी है आप देख रहे हैं, बड़ी खुशी की बात है कि आप भी अमीन साहब ये देख रहे होंगे पिछले 4-6 माह से इसमें काफ़ी फ़र्क आया है। कहीं पे कोने में कहीं हैं ऐसे गद्दे लोग, लेकिन इंशाल्लाह यहाँ पे फिर इंसानियत की फतह होगी, जमहूरियत की फतह होगी। और जमहूरियत में ही और ऐसे माहौल में जहाँ सब बराबर हों, ये हमारा देश आगे बढ़ेगा और सुपरपावर बनेगा। शाह साहब, आखिर में ये ज़रूर जानना चाहूँगा, अगर हम बात करें जिस तरीके से आपने फरमाया कि यहाँ पे जो हमारा आपसी भाईचारे का एक गुलदस्ता है, जिसकी मिसाल जो है मुल्कों में दी जाती है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से जैसा आपने कहा कि कुछ ऐसे अनासर हैं जिनकी वजह से ऐसी जो गलतफ़हमियाँ डाली जाती हैं, लेकिन वो लोग जो इन गलतफ़हमियों में मुलव्वस हो जाते हैं, इनका शिकार हो जाते हैं, उन तक क्या ख़ुसूसी पैगाम देना चाहेंगे? मैंने पहले भी आपसे अमीन साहब बहुत बार कह चुका हूँ, मैं अब भी कहता कहता रहूँगा कि इस भारत में नफ़रत फैलाने वाले लोग इस भारत देश के सबसे बड़े दुश्मन हैं। यहाँ पे मैं एक बात कहना चाहूँगा अपनी हिंदू बरादरी को, पहले से कहता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर आप एदाद-ओ-शुमार को देखें, यहाँ पे जो सिख हैं, मुसलमान हैं, ईसाई हैं, बौद्ध हैं, उनकी पार्टिसिपेशन चाहे वो आर्मी हो, चाहे सीआरपी हो, चाहे बीएसएफ हो, चाहे आर्मी प्रेसिडेंट का सेक्रेटरीट हो, प्रधानमंत्री का जी का सेक्रेटरीट हो, उसमें सिर्फ 2% है। 98% यहाँ पे हिंदू ही जो हैं वो उनके पास सब पोजीशंस हैं। तो यहाँ पे 2% कैसे किसी को नुकसान पहुँचा सकते हैं? ये दुश्मन हैं इस देश के जो इस किस्म की नफ़रतें फैला रहे हैं। तो नफ़रतें फैलाने वालों के लिए इस देश में जगह नहीं होनी चाहिए। हमारा मुल्क, मैंने इसलिए कहा 1947 में तो यही मोहब्बतें थी, उस वक़्त तो नहीं था कोई इस किस्म का खतरा। उस वक़्त तो सभी सिख, हिंदू, मुसलमान कंधे से कंधा मिला के देश को आज़ाद करने के लिए जुटे हुए थे, तो देश को आज़ाद करवा लिया। अब उससे ज़्यादा इस वक़्त नाज़ुक मोड़ पे हैं हम। मैंने पहले भी कहा कि हम इकट्ठे होंगे अंदर से, कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे तो बाहर की किसी ताकत को हमारे अंदर असरअंदाज होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम सबको मिल के चलना है, हमको पुरअमन देश बनाना है। और यही इंसानियत, इंसान तो आया ही इसके लिए कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, कि अमन के लिए, मोहब्बतों के लिए इंसान आया है। और ये तो अल्लाह का फरमाना भी कुरान मुक़द्दस में है कि ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, ज़मीन में फ़साद मत करो। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़साद करने वालों से शदीद नफ़रत करता है। तो यहाँ तो अमन की जगह है, मोहब्बत की जगह है। और इस वक्त हमारा देश जो है वो बाकी मुल्कों से, पाकिस्तान से तो 1000 दर्जे बेहतर है। मैं आवाम से एक गुज़ारिश करना चाहूँगा, मैं पहले से कह रहा हूँ कि इस वक्त का पूरा शुभ दौर है। जो भी जिस मज़हब से ताल्लुक़ रखता है उसको अपने अपने मज़हब की शरण में आना चाहिए। और मैं लोगों से कहूँगा हमें किसी पे यकीन, तवक्को, उम्मीद, आस नहीं रखनी चाहिए। हमारी उम्मीद, आस, आरज़ू का जो महवर है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है। आप यकीन रखें कि अल्लाह ताला का फरमाना है, मैंने पहले भी आपसे कई बार गुज़ारिश कर चुका हूँ कि जो अल्लाह पे भरोसा करेगा, अल्लाह के पे तवक्कल करेगा, फिर आगे बढ़ेगा, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कि उसे दुनिया और आखिरत में कभी गमगीन नहीं रखूँगा, परेशान नहीं रखूँगा। इंशाअल्लाह ताला वही हमारा हामी और नासिर है। आइए हम मोहब्बत का एक वादा करके आगे बढ़ें और नफ़रतों को अपने अंदर जगह ना दें। ये थे हमारे साथ साबिक़ एमएलए हवेली शाह मोहम्मद तांत्रे साहब, जिन्होंने ये वाज़ह तौर पर जो है इसकी पूरी तशरीह और पूरा खुलासा करके बताया है कि जो आज़ादी हिंदुस्तान की अवाम को हिंदुस्तान की हुकूमत की जानिब से दी गई है, शायद ही वो किसी मुल्क में इतनी आज़ादी जो है महसूस करते हो। तो इन्होंने साफ तौर पर जो अवाम है हमारी, बिलखुसूस जम्मू कश्मीर की अवाम, उन तक खसूसी यही पैगाम पहुँचाया है कि वो
नफ़रतों को भुलाकर आपस में मिल-जुल कर अपने मुल्क को तरक्की की राह पर लाने के लिए और अपने मुल्क को बढ़ावा देने के लिए जो है मिल-जुल कर एक-दूसरे के साथ ताउन करें और ख़ास करके जो कुछ अनासर इस तरह के लोग हैं जो ऐसी नफ़रतें पैदा करके एक-दूसरे के दिलों में जो हसद पैदा करके जो नफ़रतों का बीज बोना चाहते हैं, तो इन साज़िशों को हरगिज़ भी कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, हम हिंदुस्तानी हैं और हिंदुस्तानी होने पे हमें फ़ख्र है। इसलिए तमाम जो नौजवान हैं, उनसे ये अपील की गई है कि वो नफ़रतों की जो दीवारें हैं, उनको गिराकर जो प्यार की दीवारें हैं, उनको तामीर और तरक्की करने के जो कामों को अंजाम दें, ताकि आने वाले वक़्त में हम अपने मुल्क हिंदुस्तान को इससे भी ज़्यादा उसका नाम रोशन कर सकें। तो आज की जो इस गुफ्तगू में मेरे साथ इतना ही। अपने मेज़बान मोहम्मद अमीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।